Assalamu alaikum students. Today we are here with another class and this class is about the cash and marketable securities. कल की क्लास जो हमने वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट के हवाले से हमने बात ही की थी, वो आपको पता है कि हम जानते हैं कि करंट एसेट्स जो होते हैं बैलेंस शीट में, जिसमें कैश है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज हैं, इन्वेंट्रीज हैं, हम इनको मैनेज करेंगे। मैनेज का मतलब है कि हम ये अश्योर करेंगे कि मुमकिन तौर पर इनको हम बेहतर यूटिलाइज करें। जैसे जैसे हम इनको बेहतर यूटिलाइज करेंगे, हमारे फर्म की प्रॉफिटेबिलिटी पर, उसके रिस्क पर और उसके रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट पे एक इफेक्ट पड़ेगा। कल हमने बात की थी। सो हम इसके 4 कंपोनेंट्स हैं करंट एसेट्स के, जिसमें कैश है, मार्केटेबल सिक्योरिटीज हैं, इन्वेंट्री है और अकाउंट रिसीवेबल है। इन चारों चीज को हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आज हम फर्स्ट डिस्कस करें कैश और मार्केटेबल सिक्योरिटीज को हम कैसे मैनेज करते हैं। सबसे पहले कैश और मार्केटेबल सिक्योरिटीज की बात करेंगे तो हम सबसे पहले कैश की बात करते हैं कि कैश को होल्ड करने के मोटिव्स क्या हैं, व्हाई वी होल्ड कैश, और कैश रिसीट को हम स्पीड अप कैसे करेंगे। यानी जो कलेक्शन है, रिसीट्स हैं, जो जहां जहां से हमने पैसे वसूल करने हैं, उनको हम स्पीड अप कैसे करेंगे, तेज कैसे करेंगे। जितनी हमारी कलेक्शन तेज होगी फर्म के लिए इतनी हो। और पेमेंट्स को स्लोइंग डाउन कैसे करेंगे, पेमेंट को स्लो करेंगे। यानी जैसे ही इसकी एग्जांपल ऐसी ही होती है जैसे एक कुआं होता है, वहां से पानी पीछे से आ रहा है और आगे से निकल भी रहा है। अगर हम निकलने वाला रास्ता बड़ा कर लें, पानी तेजी से निकला और पीछे से स्लो करेंगे, तो वो कुआं खाली रहेगा। हम क्या करेंगे, जो पीछे आने वाली जो है रिसीट से उसको हम तेज करेंगे और आगे जो निकलने वाली जगह है उसको जरा स्लो डाउन करेंगे, तो फर्म की जो कैश का लेवल होगा वो मेंटेन रहेगा। और इसके लिए हम इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स का इस्तेमाल करेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स से हमारे पास क्या इफेक्ट पड़ेगा। आउटसोर्सिंग करेंगे कि हम आउटसोर्स थर्ड पार्टी से जरिए काम करें। और कैश बैलेंस को मेंटेन कैसे करेंगे, मार्केटेबल सिक्योरिटी में हम इन्वेस्टमेंट कैसे करेंगे। ये सारी बातें हैं जो इस आज चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे, राइट। ओके, व्हाट इज द मोटिव फॉर होल्डिंग कैश। फर्म अपने पास कैश क्यों रखती है? इसके 3 रीजंस होते हैं। देयर आर 3 रीजंस टू होल्ड द कैश। नंबर फर्स्ट वन इज द ट्रांजैक्शन मोटिव, नंबर 2 इज स्पेकुलेटिव मोटिव एंड नंबर 3 इज द प्रिकॉशनरी मोटिव। ट्रांजैक्शन मोटिव ये है कि फर्म ने कुछ रोजाना के बिजनेस में कुछ ना कुछ पेमेंट्स करनी होती है, कोई खरीदो फरोख्त करनी होती है, ट्रांजैक्शन डेली के बेसिस पे करनी पड़ती है। तो जब ट्रांजैक्शन ज़ाहिर ट्रांजैक्शन करनी कर रही फर्म, तो उसको कैश चाहिए होती है, तो इसलिए अपने पास कैश रखिए टू मीट द पेमेंट अराइजिंग द ऑर्डिनरी कॉस्ट ऑफ बिजनेस। रोजाना के हिसाब से कोई बाइंग सेलिंग होती है, छोटी मोटी खर्चात होते हैं, उनके लिए पे कैश चाहिए होती है, इसलिए हम अपने पास कैश रखते हैं। दूसरा मोटिव होता है, वो होता है स्पेकुलेटिव मोटिव। यानी बाज औकात मार्केट में कुछ ना कुछ ऐसा आर्जी तौर पे कोई अपॉर्चुनिटीज आ जाती हैं, और उस अपॉर्चुनिटी को सिर्फ वही अवेल कर सकता है जिसके पास कैश हो। जिसके पास कैश ना हो तो वो अपॉर्चुनिटी मार्केट में अवेल नहीं करेगा। इसलिए फर्म अपने पास कैश रखती है ताकि इस किस्म की अपॉर्चुनिटी मार्केट में आए तो उसको क्या करे, अवेल करे। तीसरा जो मोटिव होते हैं उसको कहते हैं प्रिकॉशनरी मोटिव, एहतियाती मोटिव, कि कैश हम अपने पास रखते होते हैं और वो इसलिए रखते होते हैं कि कुछ ना कुछ ऐसी इमरजेंसी की सूरत हाल आ जाए, कोई बफर किस्म की सिचुएशन आ जाए, तो उस अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन को मीट करने के लिए हमारे पास क्या हो, कैश मौजूद हो। तो ये 3 रीजंस होती हैं जिसलिए हम अपने पास क्या रखते हैं, कैश रखते हैं, और इसीलिए फर्म अपने पास कैश रख रही होती है। इसके लिए फिर कैश मैनेजमेंट सिस्टम रखा जाता है। कैश मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है कि हम कैश कलेक्शन करते होते हैं, और कलेक्शन कंट्रोल थ्रू इंफॉर्मेशन रिपोर्टिंग के जरिए हम करते होते हैं। ये कैश हम कलेक्ट करके इसको हम मार्केटेबल सिक्योरिटीज के अंदर इन्वेस्ट कर रहे होते हैं, क्योंकि जब तक ये आइडल पड़ी है, फजूल पड़ी है, इसको हम मनी मार्केट में, शॉर्ट टर्म मार्केट में इन्वेस्ट करें कि जब तक ये इसकी जरूरत ना हो तो ये कुछ ना कुछ इस पर प्रॉफिट आए, और जैसी जरूरत आ जाए हम इसको निकाल कर जो भी डिस्पर्समेंट करनी है उसको हम क्या करें, पे ऑफ करें। सो कैश को कलेक्ट करना, उसको डिस्पर्स करना और आइडल कैश को मार्केट में इन्वेस्ट कर लेना, ये तमाम
کام ہم انفارمیشن رپورٹنگ کے ذریعے کرتے ہوتے ہیں. ہمیں انفارمیشن ہوتی ہے کہ ہمیں آنے والی کیش کتنی ہے, ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ ہم کیش پیمنٹ کتنی کرنی ہے, ہمیں یہ پتہ ہے کتنی کیش ہماری آئیڈل ہے جس کو ہم اٹھا کے منی مارکیٹ میں, شارٹ ٹرم مارکیٹ میں کیا کریں, انویسٹ کریں, تاکہ وہاں سے جتنا دن یہ کیش آئیڈل پڑی ہے, فالتو پڑی ہے, تو کچھ نہ کچھ ریٹرن کمایا جائے. تو یہ ایک کیش مینجمنٹ سسٹم ہوتا ہے جو فرم اڈاپٹ کر رہا ہوتا ہے, بلکہ ایک انڈیویجول بھی اسی طرح کا نظام اڈاپٹ کر رہا ہوتا ہے اور وہ بھی دیکھ رہا ہوتا ہے, رائٹ. کلیکشن, اسپیڈنگ اپ کیش ریسیٹس, کلیکشن ہم کیسے کریں گے, یعنی ہم اپنی کلیکشن کو اسپیڈ اپ کیسے کریں گے. ایکسپیڈیٹ پریپیئرنگ اینڈ میلنگ دا انوائسز, جو میل ہو انوائسز ہوتی ہیں اس کو تیار کرنا اور اس کو میل کرنا, اس سسٹم کو ہم تیز کریں گے. یعنی ایسا سسٹم بنا دیں گے جس سے ہم فوری طور پر انوائس تیار بھی کریں, اور تیار کرنے کے بعد اس کو فوری طور پر جس سپلائر کو یا جس ہمارے کسٹمر کو فوراً طور پہ بھیجا کریں, تاکہ یہ انوائسنگ کا کام تیز ہو جائے. اگر انوائسنگ کا کام تیز ہوگا تو کلیکشن بھی پھر تیز ہو جائے گی. ایکسلریٹ دا میلنگ آف پیمنٹ فرام دا کسٹمر, کسٹمر سے جو میلنگ پیمنٹ ہے, یعنی جو آن لائن پیمنٹ ہم لے رہے ہیں یا چیک ڈرافٹ لے رہے ہیں, اس کام کو ہم کیا کریں گے, ایکسلریٹ کریں گے, تیز کریں گے. Reduce the time during which payment received by the firm remain uncollected. یہ جو uncollected period ہوتا ہے, یعنی وہ ٹائم جس سے ہم انوائس بیچتے ہوتے ہیں کسٹمر کو اور وہاں سے کیش ریسیو کرتے ہیں, یہ جو ٹائم گیپ ہے اس کو ہم کیا کریں گے, ریڈیوس کرنے کی کوشش کریں, کم سے کم کریں گے. جب یہ ٹائم کم سے کم ہوگا تو ہماری جو ریسیٹس ہوگی وہ کیا ہوگی, اسپیڈ اپ ہو جائے گی, رائٹ. اس کے لیے خیر یہ پرانے سسٹم ہوتے ہیں, اس پہ میں کوئی بار نہیں کرتا. اس کے لیے ہم ایک سسٹم یوز کرتے ہیں, اس کو ہوتے ہیں ارلیئر بلنگ کہتے ہیں. ارلیئر بلنگ کیا ہے, ایکسلریٹ دا پریپریشن اینڈ میلنگ آف انوائسز. کیا ہم جو انوائسز ہیں اس کی پریپریشن اور اس کی میلنگ کو ہم کیا کرنے ہیں, تیز کریں. اس کے لیے ہم کمپیوٹرائز بلنگ کرتے ہیں, کمپیوٹر سسٹم یوز کرتے ہیں جس سے کمپیوٹر آٹومیٹکلی جنریٹ ہو جاتا ہے اور متعلقہ کسٹمر کو فوراً چلا جاتا ہے اور وہاں سے وہ پیمنٹ فوری طور پہ آ جاتی ہے. انوائسز انکلوڈ وتھ شپمنٹس, بعض ہم انوائسز بیچتے ہوتے ہیں شپمنٹ کے ساتھ. جیسے آج کل اگر آن لائن پیمنٹس, آن لائن بائنگ شاپنگ ہوتی ہیں, جیسے دراز سے خریدے جاتے ہیں مال, تو وہ کیش آن ڈیلیوری ہوتا ہے. جب وہ مال آپ کے پاس ڈیلیور ہوتا ہے تو ساتھ میں بل بھی انکلوڈڈ ہوتا ہے. تو آپ جیسی وہ اپنی سپلائی اپنے شپمنٹ وصول کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی پیمنٹ کرنے ہوتے ہیں. تو یہ کام وہ اسپیڈ اپ کرتے ہیں. جیسے دراز والے نے کتنا اپنا کیش اسپیڈ اپ کی ہوئی ہے کہ انہوں نے اپنا والیٹ بھی کریٹ کیا ہوا ہے کہ آپ ایڈوانس میں پیمنٹ کریں اور بعد میں شاپنگ کریں. اور اگر یہ نہیں کر سکتے, ایٹ لیسٹ وہ جو آپ آرڈر کرتے ہیں تو آرڈر کے ساتھ ہی آپ کا کیا آ جاتا ہے, انوائس بھی آ جاتی ہے اور وہ آپ کو پیمنٹ کر لیتے ہیں. انوائسز آر فیکس, انوائسز کو ای میل کیا جاتا ہے, فیکس کیا جاتا ہے. تو اس سے فیکس کرنے سے آپ کا جو یہ کام ہے یہ کیا ہو جائے گا, اسپیڈ اپ ہو جائے گا, ٹھیک. ایڈوانس پیمنٹ ریکویسٹ ہوتی ہیں, کچھ فرمز ایسی ہوتی ہیں جو ریکویسٹ کرتی ہیں اپنے کسٹمر کو کہ آپ ایڈوانس پیمنٹ کر لیں, تاکہ جو شپمنٹ ہے وہ ہم بعد میں بھیج دیں گے لیکن پیمنٹ آپ ایڈوانس پہ کریں. پری آتھورائز ڈیٹس ہوتی ہیں کہ آپ پہلے سے ہی آپ قرضے دے دیتے ہیں, ڈیٹس پے آف کر لیتے ہیں اور اس سے وہ ان کے پاس پیمنٹ آ جاتی ہے, رائٹ. پری آتھورائز ڈیٹ کیا ہے, دا ٹرانسفر آف فنڈ فرام اے پیئرز بینک اکاؤنٹ آن اے اسپیسیفائڈ ڈیٹ ٹو دا پیئرز اکاؤنٹ. دا ٹرانسفر از انیشیٹڈ بائی دا پے ود دا پیئرز ایڈوانس آتھورائز. حمزہ اوکے. پری ایتھورائزیشن ڈیٹ یہ ہوتی ہے کہ جو پیئر ہوتا ہے اس کی اکاؤنٹ سے پیسے پائی کی طرف پہلے سے ہی چلی جاتی ہیں, ایڈوانس میں چلی جاتی ہیں, اور ایڈوانس میں جانے سے اس کے ایک فکس ڈیٹ ہوتی ہے, ریکرنگ ڈیٹ ہوتی ہے, اس پہ یہ پیمنٹ اس کی پیئرس کے اکاؤنٹ میں چلی جاتی ہے. اس قسم کے پیمنٹ کو ہم پری ایتھورائز ڈیٹس کہتے ہیں, کہ یہ پری ایتھورائز ڈیبٹس ہوتی ہیں جو پہلے سے ہی آ جاتی ہیں. لاک باکس سسٹم یوز کرتے ہوتے ہیں کہ پوسٹ آفس لاک باکس مینٹین بائی اے فرمز بینک دیٹ از یوزڈ ایز اے ریسیونگ پوائنٹ فار کسٹمر ریمیٹنس. لاک باکس سسٹم پرانے زمانے میں استعمال ہوتا تھا, آج کل چونکہ آن لائن سسٹم آ چکا ہے لہٰذا اس کا استعمال بہت کم ہے. کہ ایک پوسٹ آفس میں ایک باکس مینٹین کیا جاتا تھا فرم, اور اس میں جتنے بھی لوگوں نے چیک دینی تھی اس باکس میں ڈراپ کر دیتے, شام کو کلیکشن ہو جاتی تھی اور اگلے دن وہ بینک میں ڈپازٹ کر لیتے. تو لاک باکس پروسیس کرتے ہیں, اس پہ ہم بات اس لیے نہیں کرتے کہ یہ چیزیں آج کل آلموسٹ ختم ہو چکی ہیں.
हम बात कर रहे हैं कि स्लोइंग डाउन कैश पे आउट्स को कैसे करें, यानी अपनी पेमेंट्स को हम स्लो डाउन कैसे करें. पेइंग द फ्लोट, कंट्रोल ऑफ डिस्पर्समेंट, यानी इसको हम पेएबल थ्रू ड्राफ्ट पीटीडी. अगर आप ड्राफ्ट के जरिए पेमेंट करेंगे ना, तो इसमें आपकी जो पेमेंट है वो स्लो डाउन हो जाएगी. वो कैसे? आप आज ड्राफ्ट एक इशू कर लेते हैं, दे देते हैं, और वो डेट आज आप मेल करेंगे, 3 दिन के बाद आपके सप्लायर को पहुंचेगा. उसके बाद वो अपने बैंक में डिपॉजिट करेगा, बैंक वाला आपके बैंक में आके क्लियर करेगा, तो इससे 6-7 दिन लग जाएंगे. तो 6-7 दिन की आपको फाइनेंसिंग हो जाएगी. तो अगर आप ड्राफ्ट के जरिए पेमेंट करेंगे तो बेसिकली आपकी पेमेंट जो होगी वो स्लो डाउन हो जाएगी. पेरोल एंड डिविडेंड के हवाले से डिस्पर्समेंट जो है वो भी आप इस तरीके से कर लीजिएगा कि आप क्रॉस चेक्स या डिमांड ड्राफ्ट इशू करेंगे, तो उससे आपकी पेमेंट क्या होगी, स्लो डाउन होगी. और जीरो बैलेंस अकाउंट आप मेंटेन कर सकते हैं, जिससे आप जब उस अकाउंट में जिस दिन ड्यू डेट होगी उस दिन उसमें आप पैसे डाल देंगे. उससे पहले जब तक ड्यू डेट नहीं है तो इसके अंदर पैसे आप नहीं रखते, जीरो बैलेंस रखते होते हैं, ZBA अकाउंट होते हैं, जीरो बैलेंस अकाउंट. इससे आपकी पेमेंट क्या हो जाएगी, स्लो हो जाएगी. रिमाइंड एंड कंट्रोल डिस्पर्सिंग हो जाएगी, आपके पास हो जाएगी. नेट फ्लोट क्या चीज है? द डॉलर डिफरेंस बिटवीन द बैलेंस शोन इन द फर्म्स आर इंडिविजुअल्स चेक बुक बैलेंस एंड द बैलेंस ऑन द बैंक्स बुक. You write a check today, which is subtracted from your calculation of the account balance. The check has not cleared, which creates float. You can potentially earn interest on monies that you have spent. नेट फ्लोट क्या चीज है कि जिस दिन आप किसी को पेमेंट कर लेते हैं तो आप क्रॉस चेक इशू कर लेते हैं. जिस दिन आप क्रॉस चेक इशू कर लेते हैं तो आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में इसको अमाउंट को क्रेडिट कर लेते हैं कि ये कैश बुक में क्रेडिट कर लेते हैं कि ये पेमेंट आप कर चुके हैं. लेकिन एक्चुअली अभी तक वो आपके बैंक अकाउंट में डेबिट नहीं हुई होती है. ये पैसे अभी फ्री फ्लोट रहेगी कुछ दिन, जब तक वो आपका पैसा उठा के ना ले जाए बैंक से, तब तक आपके अकाउंट में पड़े रहेंगे. उसको आप यूज कर सकते हैं और उस पर आप इंटरेस्ट भी कमा सकते हैं. तो ये वो इंटरेस्ट है, वो पैसा है जो पैसा आप स्पेंड कर चुके हैं, खर्च कर चुके हैं, लेकिन स्टिल उस पर आप क्या कर रहे हैं, इंटरेस्ट कमा रहे होते हैं. राइट. Firm should be able to shift funds quickly to bank from which disbursement are made. And control of disbursement हम कैसे कर सकते होते हैं कि हम पेमेंट्स के लिए अलग अलग अकाउंट बनाते होते हैं. जैसे सैलरीज का अलग अकाउंट बनाए, जब सैलरी का टाइम आएगा तो हम सेंट्रल अकाउंट से सैलरी अकाउंट में वो डेट, जिस डेट को सैलरी पेमेंट करनी है उस दिन हम ट्रांसफर कर लेंगे. तो वो डेट तक आपके पास ये पैसा आपके अकाउंट में पड़ा रहेगा, तो आप इसको यूज कर सकते हैं. जनरेट डेली डिटेल इंफॉर्मेशन ऑन बैलेंस, रिसीट एंड डिस्बर्समेंट. इस हवाले से आप क्या कर सकते हैं, इस काम का सोल्यूशन क्या है कि आप सेंट्रलाइज्ड एक अकाउंट मेंटेन करें और उसके साथ आप सब अकाउंट मेंटेन करें. तो सेंट्रलाइज अकाउंट से जब सब अकाउंट में पेमेंट का टाइम होगा तो आप सेंट्रल अकाउंट से सब अकाउंट में मनी ट्रांसफर करके उससे आप ले सकते हैं. मेथड ऑफ डिस्पर्समेंट, मैनेजिंग डिस्पर्समेंट. इसके लिए हम पेबल थ्रू डिमांड ड्राफ्ट, मैंने ये बात की थी कि चेक लाइक द इंस्ट्रूमेंट दैट इज ड्रॉन अगेंस्ट द payer and not against the bank as a check. After a PTD is presented to bank, the payer gets to decide whether to honor or refuse the payment. इसमें फायदा ये होगा, delay the time to have funds on deposit to cover the draft, and some supplier prefer checks. PTD के जरिए अगर आप पेमेंट करते हैं, पेएबल थ्रू डिमांड ड्राफ्ट करते हैं, तो इससे आपका जो पेमेंट के अंदर डिले आएगी. यानी आप जिस दिन लिख तो लेंगे लेकिन एक्चुअल पेमेंट आपकी डिडक्शन जो होगी वो 4-5-6 दिन के बाद होगी. तो इससे आपकी जो 5-6 दिन की ऑटोमेटिक फाइनेंस हो जाएगी. लेकिन कुछ सप्लायर जो होते हैं वो डिमांड ड्राफ्ट को प्रेफर नहीं करते. वो लोग प्रेफर करते हैं कि आप उनको क्रॉस चेक या ओपन चेक दे दें उसको. बैंक विल इम्पोज हायर सर्विस चार्जेस ड्यू टू द एडिशनल हैंडलिंग इन्वॉल्व. अलबत्ता इसमें ये होता है कि आपको एडिशनल चार्जेस भी पे करने पड़ते हैं जब आप डिमांड ड्राफ्ट का इस्तेमाल करें, क्योंकि इसमें हैंडलिंग का काम ज़्यादा है, एडिशनल लेबर वर्क है. तो बैंक जब एडिशनल लेबर वर्क करती है तो इससे आपको एडिशनल चार्जेस भी आपसे वसूल करती होती है. पेरोल एंड डिविडेंड डिस्बर्समेंट कैसे करें? द फर्म अटेम्प्ट्स टू डिटरमिन द व्हेन पेरोल एंड डिविडेंड चेक्स विल बी प्रेजेंटेड फॉर कलेक्शन. Many times a separate account is set up to handle each of these type of disbursement.
A disbursement schedule is projected based on the past experience. Funds are deposited based on the expected needs. Minimize excessive cash balances. पेरोल और डिविडेंड के लिए यूजुअली फर्म क्या करते हैं, एक सेपरेट अकाउंट मेंटेन करते हैं और उस अकाउंट में वो कोई बैलेंस नहीं रखते होते. जब वो डिस्बर्समेंट का टाइम आता है, उनको पता होता है कि फलान टाइम पे पेमेंट करनी होती है, उस टाइम से चंद टाइम पहले, यानी एक दिन पहले या चंद घंटे पहले अकाउंट से पैसे उस अकाउंट में ट्रांसफर कर लेते हैं, जिससे पेमेंट हो रही होती है, पर लेटर ऑन वहां से पेमेंट हो जाती है. इसके लिए ये प्रोसेस इसलिए अडॉप्ट किया जाता है कि ताकि जो पेमेंट है वो फर्म की स्लो डाउन हो जाए, और जो आइडल टाइम है यानी जो पैसे आप इशू कर चुके हैं लेकिन अभी आपके अकाउंट से डेबिट नहीं हुए, उसका फायदा आप मैक्सिमम उठा सके. तो इसके लिए फर्म अलग से अकाउंट मेंटेन कर रही होती है. इसके लिए एक अकाउंट मेंटेन होता है, इसको बोलते हैं जीरो बैलेंस अकाउंट. A corporate checking account in which a zero balance is maintained. The account require a master account from which funds are drawn to cover the negative balances or to which excessive balances are sent. कुछ ऐसे अकाउंट होते हैं कि जिसमें से मेन अकाउंट होता है, उस अकाउंट से हम पैसे दूसरे अकाउंट में, जीरो बैलेंस अकाउंट में ट्रांसफर कर लेते हैं, लेकिन उस टाइम पे जब उसमें जरूरत होती है, जरूरत जब तक ना आए तो हम उसमें पैसे शिफ्ट नहीं करते. ये क्या कहता है, एलिमिनेट द नीड टू एक्यूरेटली एस्टिमेट ईच डिस्बर्समेंट अकाउंट्स. इसलिए इसका फायदा तब होगा जब आपको ये पता चल जाए कि इसकी पेमेंट का टाइम क्या है. अगर वो एक्यूरेटली आप एस्टिमेट कर सकते हैं तो फिर इस जीरो बैलेंस अकाउंट का आप फायदा उठा सकते हैं. लेकिन आपको ये मामला हो जाए कि आप जीरो बैलेंस अकाउंट में पैसे जीरो ही रखते हैं, उधर से आपका चेक ऑनर हो रहा होता है, और उस ऑनर होने के टाइम पे आपके अकाउंट में पैसे ना हो, जिससे वजह से आपका चेक डिसऑनर होगा, तो ये फर्म की साख को, उसकी गुडविल को नेगेटिवली अफेक्ट करेगा. तो इस बात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा कि ZBA में बेशक आप जीरो बैलेंस रखें, लेकिन जिस वक्त चेक में आनर होना हो तो अश्योर करें कि उस टाइम पे आपके अकाउंट में पैसे पड़े हों, ताकि वो पेमेंट हो जाए. ओनली नीड टू फोरकास्ट ओवरऑल कैश नीड. इसमें जरूरत है कि ओवरऑल कैश नीड की आप नीड को फोरकास्ट करें, अंदाजा लगाएं कि किस वक्त आपने ये पेमेंट आपने करनी है. राइट. रिमोट एंड कंट्रोल डिस्पर्समेंट कैसे करते होते हैं. रिमोट डिस्पर्समेंट सिस्टम इन विच द फर्म डायरेक्ट्स चेक्स टू बी ड्रॉन ऑन अ बैंक दैट इज geographically remote from its customer, so to maximize the check clearing time. This maximize the disbursement flows. रिमोट डिस्पर्समेंट ये होती है कि आपका जियोग्राफिकल एरिया दूर हो, जहाँ पे किसी और जगह पे आपने पेमेंट करनी हो, तो उस से फायदा ये होगा कि आप चेक इशू यहाँ कर लें, जब उस ज्योग्राफिकल जगह तक जाएगी फिर वहां से क्लियरिंग में जाएगा, तो इसमें आपका जो टाइम, पेमेंट टाइम है, वो उसमें डिफरेंस आएगा, बहुत बड़ा डिफरेंस आ जाएगा, उस डिफरेंस से आपको फायदा होगा. राइट. अच्छा, इसके लिए आजकल इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, ई कॉमर्स का सिस्टम इस्तेमाल किया जाता है. ई कॉमर्स क्या है? द एक्सचेंज ऑफ बिजनेस इंफॉर्मेशन इन एन इलेक्ट्रॉनिक नॉन पेपर फॉर्मेट इंक्लूडिंग ओवर द इंटरनेट. आजकल ई कॉमर्स का दौर हो गया है. अब ये पेपर का काम, पेपरलेस इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं, ऑनलाइन पेमेंट्स हो रही हैं, ऑनलाइन ट्रांसफर्स हो रही हैं, तो इससे ये सारा काम क्या हो रहा है, स्पीड अप हो रहा है. तो इसके लिए ईडीआई सिस्टम यूज होता है. ईडीआई क्या है? इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज सिस्टम यूज होता है. द मूवमेंट ऑफ बिजनेस डेटा इलेक्ट्रॉनिकली एंड स्ट्रक्चर्ड कंप्यूटर बेस्ड रीडेबल फॉर्मेट पे शिफ्ट होता है. इसके लिए दो किस्म की चीजें यूज होती हैं. इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, ईएफटी, और फाइनेंशियल ईडीआईज. ईडीआई इलेक्ट्रॉनिक डेटा जो इंटरचेंज होता है, वो एफईडीआई, ये सिस्टम यूज होते हैं. अब जो मौजूदा दौर है वो इससे भी आगे एडवांस चला गया है. अब हमारे पास ऑलमोस्ट ऑनलाइन सिस्टम यूज होते हैं, और उसमें बहुत ज़्यादा है. इसके कुछ फायदे और नुकसान भी देख लेते हैं. कास्ट एंड बेनिफिट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डेटा क्या है? कास्ट से कंप्यूटर हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर एक्सपेंडिचर आपको एडिशनली बर्दाश्त करनी पड़ती है. इंक्रीज ट्रेनिंग कास्ट टू इम्प्लीमेंट एंड यूटिलाइज एन ईडीआई सिस्टम. आपका जो एम्प्लॉयज हैं उनको आपको ट्रेनिंग देनी पड़ेगी ताकि वो कंप्यूटर सिस्टम को यूज करें. एडिशनल एक्सपेंसेस टू कन्विंस सप्लायर एंड कस्टमर टू यूज इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम. आपने अपने सप्लायर को और अपने कस्टमर को भी कन्विंस करना है कि आपने ये वाला सिस्टम यूज करना है.
لاس آف فلوٹ بھی ہو سکتا ہے. لیکن اس کے یہ کاسٹ ہے. بینیفٹ کیا ہے؟ انفارمیشن اینڈ پیمنٹس موو فاسٹر اینڈ وتھ گریٹر ریلائبلٹی. اس کا فائدہ یہ کہ انفارمیشن بہت کوئکلی موو ہو جاتی ہیں اور زیادہ اس کی ریلائبل ہوتی ہیں. یعنی آپ کے پاس اتھینٹسٹی کا زیادہ پتہ چلتا ہے. جیسے اگر آپ کے پاس آج کل آن لائن پیمنٹ کرنی ہے یا آن لائن ریسیٹ کرنی، جیسے ہی آپ کے بینک میں آ جاتا ہے تو آپ کے پاس ایس ایم ایس پہ آ جاتا ہے یا آپ کے ایپ آپ کے پاس ہوتی ہے، آپ ایپ سے چیک کر لیتے ہیں، اسی وقت آپ کو پتہ چلے کہ پیمنٹ آ گئی ہے. یہ زیادہ ریلائبل بھی ہے اور زیادہ تیز بھی ہے. اٹ امپروو کیش فور کاسٹنگ اینڈ کیش مینجمنٹ. کیش فور کاسٹنگ اور کیش مینجمنٹ کو یہ کیا کرتا ہے؟ امپروو کرتا ہے. کسٹمر ریسیو فاسٹر اینڈ مور ریلائبل سروسز. ریڈکشن ان میل پیپر اینڈ ڈاکومنٹ شارٹ اسٹوریج کاسٹ. یہ اسٹوریج کاسٹ ہوتی ہے، پیپر مینٹین کرنا، فائل مینٹین کرنا، کبرڈز مینٹین کرنا، بڑے بڑے فائلوں کو مینٹین کرنا، اس سے جان چھوٹ جاتی ہے. اس میں آپ کی جو اسٹوریج کاسٹ ہے وہ کم سے کم ہو جاتا ہے. ایک ہارڈ ڈرائیو میں آپ سارا سسٹم کر لیتے ہیں. اچھا، ایک اور چیز ہم یوز کرتے ہوتے ہیں اس کو ایفیشینٹ کرنے کے لیے، وہ ہے آؤٹ سورسنگ. آؤٹ سورسنگ کیا ہے؟ سب کنٹریکٹنگ a certain business operation to an outside firm instead of doing it in house. بجائے وہ کام کرنے کے کہ ہم ایک کام ان ہاؤس کر سکتے ہیں، یعنی فرم خود کر سکتی ہے. فرم خود نہیں کرتی، کسی تھرڈ پارٹی کو دے دیتی ہے، اس کے ذریعے کام کرتی ہے. اس کو ہم کہتے ہیں آؤٹ سورسنگ. اچھا، فرم مائٹ فرم آؤٹ سورس. کیوں آؤٹ سورس کرتی ہے؟ ریڈیوسنگ اینڈ کنٹرولنگ آپریٹنگ کاسٹ، امپروونگ کمپنی فوکس، ایکسیس ٹو ورلڈ کلاس کیپیبلٹیز. 3 وجوہات ہوتی ہیں کہ جب فرم آؤٹ سورس کرتی ہے. ایک یہ کہ آپ اپنی جو آپریٹنگ کاسٹ ہے اس سے آپ کو ریڈیوس کرتے ہیں. آپ کو ایڈیشنل مشینری، ایڈیشنل اکوپمنٹ آپ نہیں رکھتے اور اس کام کو آپ تھرڈ پارٹی سے کرواتے ہیں. اور کیونکہ کمپنی کا جو مین کام ہوتا ہے وہ کوئی اور ہوتا ہے، یہ ایک ایڈیشنل کام ہوتا ہے، تو اپنے مین کام پہ زیادہ فوکس کرتی ہے، اس کام سے اپنے آپ کو جان چھڑا دیتی. مثلا ریفریجریٹر بنانے والے مشین کمپنیز جیسے ویوز ہے، ڈالنس ہے، ان کا مین کام فریج مینوفیکچر کرنا ہے. جن کے پلانٹ لگے ہوئے ان کے لیبر ہیں وہ اسی کام ہے. اب فریج بنانا ان کا کام ہے، ساتھ ساتھ میں فریج کی جب مارکیٹ میں بیچتے ہیں اس کی پیکنگ کرتے ہیں. پیکنگ مٹیریل ہوتا ہے جس فریج کی پیکنگ کر کے مارکیٹ میں بھیجواتے ہیں. اب وہ پیکنگ مٹیریل اگر خود بنانا شروع کر دیں تو ان کا جو مین فوکس ہوگا فریج کی جو مینوفیکچرنگ ہوگی اس سے ہٹ جائے گا، ساتھ ساتھ اس پہ بھی لگ جائے گا. اور ہو سکتا ہے کہ وہ بہتر کوالٹی کی یہ چیز بنا بھی نہ سکے. تو بجائے یہ پیکنگ مٹیریل تھرڈ پارٹی کو کیا دیتے ہیں؟ دے دیتے ہیں. اور تھرڈ پارٹیز یہ بہت زیادہ کمپنیز ہیں جو موجود ہیں جو یہ کام کرتی ہیں. جیسے روشن مال پیکیجز ہیں جو یہ کام کرتی ہیں کہ جتنے بھی کمپنیز ہیں ان کے پیکنگ کا جو مسئلہ ہے وہ کرتی ہیں. اب ڈالرس والے کیا کرتے ہیں؟ وہ فریج تو خود مینوفیکچر کرتے ہیں لیکن اس کی پیکنگ مٹیریل روشن پیکیجز سے خریدتے ہیں. یعنی انہوں نے اپنا یہ والا کام آؤٹ سورس کیا ہوا ہے بجائے اس کے کہ وہ ان سورس بنے. اس طرح بہت سی ریفارمز ہیں کہ کچھ نہ کچھ ان چیزیں اپنے آؤٹ سورس کرتی ہیں. اور اس کی یہ ہوتی ہے کہ جو روشن پیکیجز ہیں وہ اس کے اندر یہ کیپیبلٹی ہے وہ بہتر سے بہتر پیکنگ مٹیریل بنا سکتے ہیں. تو اس بہتر سے بہتر کیپیبلٹیز جو ہوتی ہیں وہ اس کو ایکسیس کرنے کے لیے فرم کیا کرتی ہیں؟ آؤٹ سورس پہ جاتی ہوتی ہے. اچھا، یہ ایک ہے کہ کیش بیلنس ٹو مینٹین. ہم آپٹیمل لیول آف کیش ڈٹرمن کرنے کے لیے کیا طریقہ استعمال کریں کہ ہمارے پاس آپٹیمل لیول کیش جو آ جائے وہ ہم مینٹین کریں. اس کے لیے ہم 2 باتوں پہ غور کریں. دا ٹرانزیکشن بیلنس ریکوائرڈ وین کیش مینجمنٹ از ایفیشینٹ، دا compensating balance requirement of commercial banks. یہاں تک تو یہ لیول ڈٹرمن کرنا کہ ہمارے پاس آپٹیمل لیول کیش کا کیا ہونا چاہیے اور اس کیش لیول کو ہم کیسے مینٹین کریں گے. تو اس کے لیے ہمیں کیش مینجمنٹ سسٹم کا ایفیشینٹ ہونا بہت ضروری ہے. جب ہمارے پاس کیش مینجمنٹ سسٹم ایفیشینٹ ہوگا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارا آپٹیمل لیول کیش کتنا ہونا چاہیے. ہم کوئی آئیڈل کیش نہ رکھیں اور اتنی ہی کیش اپنے پاس مینٹین رکھیں جتنی ہماری فرم کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. اس سے آئیڈل کیش اگر ہم اپنے پاس رکھیں گے اس کا بڑا نقصان یہ ہوگا کہ یہ کیش آپ اپنے پاس آئیڈل رکھ رہی ہیں، اس کا استعمال پراپر نہیں کر رہے ہیں. استعمال پراپر نہ ہونے سے فرم کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. اچھا، یہ پارٹ جو تھا ہم نے کیش پہ کر لیا. کل انشاءاللہ ہم مارکیٹیبل سیکورٹیز پہ بات کریں گے، لیکن اس پہ انشاءاللہ آنے والے دن بات کریں گے. یہاں تک کوئی کوشچن ہے تو آپ بات کر سکتے ہیں. یار میری گھر سے سٹارٹ ہو گئی.